السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں شمشیر احمد آپ تمام ساتھیوں کی اپنی اردو کے یوٹیوب چینل پر استقبال اور خیر مقدم کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی اردو یوٹیوب چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آج کی یہ اہم کلاس نمبر 20 یعنی 20 ہونے والا ہے۔ آج کی یہ اہم سیشن ویسٹ بنگال ٹی جی ٹی جو 7 ستمبر میں ہو چکا ہے، اور اس سیریز سے بہت سارا کوشچن دیکھنے کو ملا، اور یہ اگلا ایگزام جو 14 ستمبر کو ہونے جا رہا ہے اردو کا PGT، انشاءاللہ اس ایگزام میں بھی اس سیریز سے ضرور دیکھنے کو ملے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ جانے سے پہلے ایک بار اس سیریز کو ضرور سے ضرور دیکھ لیجیے، تاکہ ایگزام ہوتے آپ کو فائدہ ملے۔ تو چلیے بلا تاخیر کیے ہوئے آج کی یہ اہم کلاس شروع کرتا ہوں، اور یہ رہا آج کا پہلا سوال۔ سوال نمبر 61۔ فیض احمد فیض کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ تو فیض احمد فیض کی پیدائش 1911 سیالکوٹ میں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ فیض احمد فیض بھی علامہ اقبال کی طرح سیالکوٹ میں ہی پیدا ہے نا۔ اس بات کا دھیان۔ یہ رہا سوال نمبر 62۔ جنوں کی حکایت ہو چکا سے شاعر کی کیا مراد؟ سوال نمبر 62 کا ہو جائے گا آپشن نمبر C، انقلابیوں کی قربانیوں کی خون بھری داستانیں، ہے نا۔ اور یہاں جنوں سے یہ مراد وطن اور عوام سے بے پناہ محبت کا جذبہ ہے، اور ہدایت ہو چکا ہے کہ ان قربانیوں کا ذکر ہے جو اس راہ میں دی گئی ہے۔ یہ رہا سوال نمبر 63۔ فیض کو کس سازش کیس میں قید کیا گیا تھا؟ سوال نمبر 60۔ ان کا جو ہے آپشن نمبر C ہو جائے گا، راول پنڈی سازش کے تحت پر اس کو جو ہے قید ہوا تھا۔ 1951 میں فیض کو یہ پاکستان فوج کے کچھ افسروں کے ساتھ مل کر حکومت میں اس سازش میں پھنسایا گیا۔ یہ رہا سوال نمبر 64۔ نظم کا لہذا کیسا ہے؟ سوال نمبر 64 کا ہو جائے گا بالکل صحیح جواب آپشن نمبر B، مزاحمتی اور پرعزم۔ یہ رہا سوال نمبر 65۔ کب نظر میں آئے گے بیداد سزے کی بہار؟ اس میں بیداد
कब्जा की किस चीज बाहर की अलामत है। इनका जो हो जाएगा 65 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुल्म और इस्तहासन से हाथ मुहासरा। ये रहा सवाल नंबर 66। फेज को कौन सा बैन अक़वामी इनाम मिला था। वो जो है कौन सा इनाम मिला था। 66 का बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, लेनिन अमन इनाम। ऑप्शन नंबर सी, लेनिन अमन। सवाल नंबर 67। अहले होश से क्या मुराद है। अहले होश से क्या मुराद है। अहले होश से जो है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, लालची और खुदगर्ज को। लालची और खुदगर्ज को। ये रहा सवाल नंबर 68। फेज की शायरी में जिंदा के दिखाना किस चीज की अलामत बन जाता है। 68 के हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूरा मुल्क जो गुलामी की हालात में हो। ये रहा सवाल नंबर 69। सवाल नंबर 69। सवाल नंबर 69। गरमावी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो दर पेशा। इसमें शायर का क्या पैगाम दे रहा। 69 का जो है बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, इश्क और जिद्दोजहद में जान की बाजी लगाने से नहीं डरना चाहिए। ये रहा सवाल नंबर 70। सत्तर ये कह रहा है फैज का इंतकाल कब और कहाँ हुआ। कब और कहाँ हुआ। 70 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1984 लाहौर में। फैज ने 20 नवंबर 1984 को लाहौर में वफात पाई है ना। इंतकाल कब और कहाँ हुई। 1984 में, 20 नवंबर 1984। सवाल नंबर 71। जिस्म व जहां का क्या मतलब है। 71 का जो है बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, जिस्म और रूह दोनों यानी पूरा वजूद। ये रहा सवाल नंबर 72। फेज की नज्म फेज की फेज की नज्म मुझसे पहली सी मोहब्बत पूरी महबूब नामा में क्या तब्दीली नजर आती। 72 का जो बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, उन्होंने जाती इश्क पर इज्तिमा दुख का तरजीह की। ये रहा सवाल नंबर 73। 73 दस्त ताशंग का क्या मतलब है। 73 का जो बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, पत्थर के नीचे दबा हुआ हाथ, मुजल्लमत की अलामत। सवाल नंबर 74। नज्म में कातिल किसे कहा गया है। नज्म में कातिल जो है किसे कहा गया है। इनका जो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, जालिम निजाम और उसके कारदार। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब।
सवाल नंबर 75, मदी के लघवी माने क्या है? 75, मदी के लघवी माने क्या है? ऑप्शन नंबर सी, दावा करने वाला और इल्जाम लगाने वाला को मदी है। सवाल नंबर 76, फेज की नज्मों में उम्मीद का अंशर कैसे जाहिर किया जाता है? इनका जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुंदरजा मुंदरजा बाला तमाम व रोशन मुस्तकबिल का बात करते हैं, ये भी हो जाएगा। वह कुर्बानी, ये भी हो जाएगा। वह जद्दोजहद, ये भी हो जाएगा। यानी 76 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऑल ऑफ दिस। ये रहा सवाल नंबर 77, फेज ने किस क्लासिकी शायर का सबसे ज्यादा जो है असर कबूल किया? 77 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बा और जीम, नी तकनी और हाफिज से राजी दोनों हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब। ये रहा सवाल नंबर 78, तरकसी कहते हैं किससे सीने में शायर, है ना, सीने में शायर किस कैफियत का इजहार कर रहा है? ये 78 का हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, बेबसी और नाइंसाफी का इल्ला। ये रहा सवाल नंबर 72, नुक्स फरियादी फेज का कौन सा शायरी मजमूआ है? नुक्स फरियादी, ये जो है ऑप्शन नंबर ए पहला है। नुक्स फरियादी जो है फैज अहमद फैज का पहला शायरी मजमूआ है, जो 1941 में शाये हुआ और इस पर रवायती रोमानी रंग गालिब है। चलते हैं अगला सवाल पे। सवाल नंबर 80, नज्म में अजनबी से कौन मिराद है? नज्म में अजनबी से कौन मिराद है? इनका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वह हुक्मरान जो आवाम से कट चुके हैं। ये रहा सवाल नंबर 81, खून दिल में उंगलियां डुबाना, खून दिल में उंगलियां डुबाना से क्या मिराद है? सवाल नंबर 81, इनका जो है 81 का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, इंतहाई दुख और कर्व के साथ कुर्ब के साथ कुछ लिखना या तख्लीक करना। ये रहा सवाल नंबर 82, फेज की नज्मों का तर्जुमा दुनिया की कितनी जबानों में हो चुका है ना? सवाल नंबर 82 ये बोल रहा है फेज की नज्म का जो तर्जुमा जो है कितनी जबानों में हो चुका है? इनका जो है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब, दी गई कई जबानों में हो चुका है। ये रहा सवाल नंबर 83, है ना, बाजी मात नहीं का क्या मतलब है? उनका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, हम हार नहीं मानने, जिद्दोजहद जारी है, जिद्दोजहद जारी। ये रहा सवाल नंबर 84 यह कह रहा है फेज ने अपनी शायरी में किस तबके की
نمائندگی کی ہے. 84 کا ہو جائے گا آپشن نمبر سی مزدور کسان اور مزدور عوام. آپشن نمبر سی. یہ رہا سوال نمبر 85. اس نظم کا پس منظر کیا ہے نا. 85 کا ہو جائے گا آپشن نمبر سی. 85 کا ہو جائے گا آپشن نمبر سی. پاکستان بننے کے بعد کسی سیاسی طور تحال اور امری. یہ رہا سوال نمبر 86. فیض کی نظم بول کی لب آزاد میں کرے کیا پیغام دیتی ہے. 86. ان کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن نمبر سی. ظلم کے خلاف آواز اٹھانے اور اظہار رائے کی آزادی کا. آپشن نمبر سی بالکل صحیح جواب. یہ رہا سوال نمبر 87. زندہ نامہ کیا ہے. زندہ نامہ کا زیادہ تر حصہ فیض نے کہاں لکھی ہے. 87 کا جو ہے بالکل صحیح جواب ہے جیل میں. آپشن نمبر سی جیل میں. جیسا کہ نام سے ظاہر ہوتا ہے زندہ نامہ قید خانے کا روز نام چاہیے. کیا ہے زندہ نامہ روز قید خانے کا جو ہے روز نام چاہ ہے نا. یہ فیض نے اپنی شاعری کے دوران لکھا گیا ہے جیل ہے نا. سوال نمبر 88. فیض نے نزدیک اصل محبوب کون ہے. فیض کے نزدیک اصل محبوب کون ہے. سوال نمبر 88. آپشن نمبر بی عوام اور وطن. یہ رہا سوال نمبر 89. شام شہر یارا کس کا شاعری مجموعہ ہے. تو یہ کن کا ہو جائے گا. آپشن نمبر بالکل صحیح جواب. آپشن نمبر بی فیض احمد فیض کی. یہ رہا سوال نمبر 90. نظم کا اہتمام کس بات پر ہوتا ہے. 90 کا جو بالکل صحیح جواب آپشن نمبر سی جد و جہد جاری رکھنے کا عزم پر. جد و جہد جاری کے عزم رکھنے پر. یہ رہا سوال نمبر 91 ہے نا. اقبال اور فیض کی شاعری میں ایک مشترک عنصر کیا ہے نا. نثر کیا ہے. تو ان کا جو ہے صحیح جواب ہو جائے گا آپشن نمبر سی. دونوں نے اپنی قوم کے دکھ کو موضوع بنایا. دونوں جو ہے اپنی قوم کو جو ہے دکھ کو موضوع بنایا. آپشن نمبر سی بالکل صحیح جواب. یہ رہا سوال نمبر 98. اقبال کی تصویر درد اور فیض کی تارے میں تری گلیوں کے میں بنیادی فرق کیا ہے. ان کا جو ہے صحیح جواب ہو جائے گا آپشن نمبر بی رضا بالا. یہ سب. یہ رہا سوال نمبر 93. زینت کا کیا مطلب ہے. زینت کا کیا مطلب. سوال نمبر 9. ان کا ہو جائے گا آپشن نمبر بی سجاوٹ اور خوبصورتی. درد روشن کی زینت بنایا کا مطلب ہے کہ پھانسی کے پھندے سے
फांसी के फंदे को एक सजावट समझकर कबूल करना यानी उसे अपने लिए बाअस वक्त समझना। फेज की शायरी में शबा किस अलामत है? 94 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही जवाब, कासिदे या पैगाम। नज्म का बुनियादी पैगाम क्या है? नज्म का जो है बुनियादी पैगाम क्या है? चलिए, ये रहा 95, छूट गया था, ये रहा 95। पुणे आशिका, है ना, पुणे आशिका से क्या मिराद है? 95 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आशिकों का खून यानी कुर्बानी का अलामत, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब। ये रहा सवाल नंबर 96। नज्म का बुनियादी पैगाम क्या है? इनका जो है ऑप्शन नंबर सी, उसूलों और अवाम की खातिर हर कुर्बानी के लिए तैयार रहना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब। मुंशिफ का क्या मतलब है ना? मुंशिफ का क्या मतलब? इनका हो जाएगा इंसाफ करने वाला, इंसाफ करने वाला, ऑप्शन ये बिल्कुल सही। ये रहा सवाल नंबर 98। फैज ने क्लासिकी गजल की अलामत को किस तरह इस्तेमाल किया? फैज ने क्लासिकी गजल को अलामत को किस तरह इस्तेमाल किया? उन्होंने नए सियासी और समाजी मानी पहनाकर, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब। ये रहा सवाल नंबर 99। अहले सितम से कौन लोगों का निराद है? कौन लोग का निराद है? तो इनका जो है जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुल्म करने वाला। कौन? जुल्म करने वाला। सवाल नंबर 100। नज्म निसार, नज्म निसार में तेरी गलियों की एक नज्म है ना, यहां से पाकिस्तान। नज्म निसार में तेरी गलियों की एक नज्म है ना, ऐसा नज्म है। मजाहमती, रुमानी, सियासी और मुंद्रजा बाला, तमाम यानी सभी। तो इन 100 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब। उम्मीद है कि आज आप सबको ये क्लास बेहद पसंद आया होगा। कैसा लगा आज की क्लास? अपनी राय और अपनी ताक़ीरात कमेंट बॉक्स में जरूर पेश कीजिए। और इस क्लास का पीडीएफ अगर चाहते हैं तो टेलीग्राम अपनी उर्दू से मिल जाएगी, वहां पे आप जुड़ जाइए। और ये अहम क्लास अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए और जरूर कमेंट करें, लाइक शेयर जरूर करें। क्लास में आने के लिए शुक्रिया।